बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मुराद सईद कब मंज़र आम पर आएँगे? ये सवाल हर कुछ अरसे बाद जो है वो मंज़र आम पर आता है, लेकिन मुराद सईद की आज ट्वीट सामने आई है और उस ट्वीट का ज़िक्र करेंगे। मुराद सईद कब मंज़र आम पर आएँगे, वो क्यों मंज़र आम पर नहीं आ रहे, उस पर बात करेंगे और इसके साथ-साथ आलमी मंज़रनामे के ऊपर भी नज़र दौड़ाएँगे, जो कि इस वक़्त बड़ी कशीदगी की तरफ बढ़ रही है और ईरान और अमेरिका के दरमियान सूरत-ए-हाल जो है वो एक ऐसे स्टेज तक पहुँच चुकी है और पहुँचा दी गई है जिसकी वजह से अब ये लगता है कि जो ईरान और अमेरिका के दरमियान जो कशीदगी है, ये अब रुकने वाली नहीं है, ये तवील होती जाएगी। और मैं आपको बार-बार ये कह रहा था कि ये जो मुज़ाकरात हैं, ये मुज़ाकरात किसी नतीजे पर नहीं पहुँचेंगे और ये जो है वो ये जंग तवील होगी। ये जंग क्यों तवील होगी, ये सब कुछ क्या हो रहा है, कौन लोग इसमें मुलविस हैं और इस वक़्त दुनिया को किस तरफ लेके जाने की कोशिश की जा रही है, उस पर आज के व्लॉग के अंदर बात करेंगे। सबसे पहले जो है वो मैं इस वक़्त आपको बता दूँ कि पहले आलमी मंज़रनामे का ज़िक्र कर लें, फिर उसके बाद मुराद सईद का ज़िक्र करेंगे और इमरान खान के केस के हवाले से भी एक अहम पेशरफ्त है, उस पर भी बात करेंगे। मुरा इस वक़्त जो आलमी मंज़रनामे का मामला है, वो ईरान और अमेरिका के दरमियान ये जो जंग है, ये अब कशीदा सूरत-ए-हाल इख्तियार कर चुकी है और इसमें मज़ीद एस्केलेशन होने के इम्कानात हैं। आलमी मंडी में मज़ीद तेल और जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हैं, वो भी इज़ाफ़ा होगा। ऑलरेडी इस वक़्त खाद और दीगर जो अशिया हैं वो उसकी किल्लत का सामना करना पड़ रहा है, अशियाए खुर्दनोश जो हैं वो भी महँगी हो चुकी हैं। ये सारी सूरत-ए-हाल जो है वो इस वक़्त जानबूझकर क्रिएट की जा रही हैं और ये इस वक़्त सिर्फ़ और सिर्फ़ जो सहूनी ताकतें हैं, जो ज़ायनिस्ट रजीम है जो ज़ायनिस्ट थिंकिंग है, वो उनका मकसद है और उनका मकसद जो है वो यही है कि पूरी दुनिया को अपनी सामने जो है वो झुका दिया जाए और तकरीबन दुनिया के बेशतर बड़े और तरक्की याफ़्ता ममालिक उनके सामने झुक चुके हैं। कुछ ममालिक जो कि उनकी इस सोच से, इस थिंकिंग से अ, इख्तिलाफ़ रखते हैं, वो अभी रेज़िस्ट कर रहे हैं और बाकी उनमें चंद ममालिक ही रह चुके हैं जो इस वक़्त रेज़िस्ट कर चुके हैं। बाकी पाकिस्तान समेत तमाम लोग जो हैं वो खुलकर सामने आ गए हैं। अरब दुनिया में जो इज़राइल की जो प्रॉक्सी है, अब वो भी मुत्तहिदा अरब अमारात वो खुलकर सामने आई है। ईरान के 3 बयानात आज बड़े इम्पोर्टेंट हैं, वो मैं आपको बताऊँगा कि कौन-सी 3 इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट उनकी तरफ से आई है। ईरान ने आज जो है वो 3 इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट्स दी हैं। उसमें ईरान की तरफ से ये तरदीदी बयान सामने आया है कि उन्होंने मुत्तहिदा अरब अमारात की जो पोर्ट है फजेरा, उसके ऊपर हमला नहीं किया और उन्होंने सख्ती से इस बात की तरदीद की है कि हमने कोई भी इस तरह का हमला नहीं किया और अगर हम हमला करते तो इससे पहले हमने जितने भी हमले किए हैं तो उसको ओन किया है। तो ये हमला ईरान ने इसके ऊपर तरदीद जारी कर दी कि ये हमला उन्होंने नहीं किया। दूसरा, उन्होंने ये कहा कि ये जो मुत्तहिदा अरब अमारात है, ये ईरान की तरफ से बड़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। उन्होंने मुत्तहिदा अरब अमारात को इज़राइल की प्रॉक्सी करार दी है। अगर आपको याद होगा तो मैंने जब ये वीडियो की थी कि इस वक़्त अरब में कौन है इज़राइल की प्रॉक्सी, क्यों ओपेक से निकलने का फ़ैसला किया है मुत्तहिदा अरब अमारात ने, तो उस वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि यूएई जो है वो इज़राइल की प्रॉक्सी है और उस प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रहा है और आज ईरान ने ऑफ़िशियली इस बात का ऐलान कर दिया है कि मुत्तहिदा अरब अमारात की जो हुकूमत है, वो इज़राइल की प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रही है। तीसरा, उनकी ये स्टेटमेंट आई है कि अगर कोई भी एक्शन मुत्तहिदा अरब अमारात की सरज़मीन से ईरान के खिलाफ उठता है, तो उस एक्शन के खिलाफ ईरान जो है वो कार्रवाई का हक महफूज रखेगा। ये 3 इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट्स थी आज ईरान की जानिब से, क्योंकि ईरान के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से कि उनके पोर्ट के ऊपर ईरान ने हमला किया था। लेकिन ईरान ने इसके ऊपर सख्ती से तरदीद जारी कर दी है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये है कि यूएई जो है वो बड़े प्लानिंग के साथ, बहुत प्लानिंग के साथ उसने पहले ओपेक से निकलने का और ओपेक प्लस से निकलने का ऐलान किया। मैंने उस वक़्त भी कहा था कि इस सारे मामले को आप माशी तौर के ऊपर ना देखें, सियासी तौर के ऊपर ना देखें। जो इस वक़्त अरब अमारात की लीडरशिप है, वो इस वक़्त मुकम्मल तौर पर एक उन लोगों का फ्रंट मैन के तौर पर काम कर रही है, सहूनी ताकतों का, जो कि उनको रखा ही इसीलिए गया था। पहले मुत्तहिदा अरब अमारात को बनाया सहूनी ताकतों ने, जब ब्रिटिश एम्पायर्स ने उनका ये जो यूएई का चार्ज था सिक्योरिटी का, वो छोड़कर वहाँ से भाग निकले, तो उसके बाद अमेरिका और बेसिकली इज़राइल जो है वो अमारात के पीछे खड़ा हुआ और पूरी दुनिया को वहाँ पर जो बिलियनर्स जो इन्वेस्टमेंट थी वहाँ पर जाके रख दी और उसको एक सेफ स्टेट के तौर पर जाना जाता था, इन्वेस्टमेंट के तौर पर जाना जाता था।
बेसिकली वो अय्याशी का अड्डा बना दिया गया और वहाँ पर जितने भी बिलियनियर्स थे उनकी इन्वेस्टमेंट वहाँ पर मौजूद रही और यूएई जो है वो दिन देखते ही देखते-देखते तरक्की कर गया। हालाँकि यूएई की तारीख़ अगर पिछले 40 साल में आप देखें तो 40 साल पहले अमारात की वो तारीख़ नहीं है, जो अमारात को पढ़ाई जाती है या अमारात के बारे में बताई जाती है। इससे पहले अमारात की क्या हालात थी वो सबको मालूम है। 40 साल में सेहूनी ताकतों ने इस मुल्क के ऊपर इन्वेस्टमेंट की और इस इन्वेस्टमेंट का मकसद ये था कि हस्ब ज़रूरत, हस्ब मामूल, हस्ब वक़्त इसको इस्तेमाल किया जाए और अब वो वक़्त आ गया है कि जब मुत्तहिदा अरब अमारात को खलीजी ममालिक के दरमियान एक तौर पर डिवीज़न के तौर पर इस्तेमाल किया जाए और अब वो इस्तेमाल पहले भी होता आ रहा था। सऊदी अरब के खिलाफ सूडान में, सोमालिया में, अफ्रीका में और सऊदी अरब के खिलाफ भी इस्तेमाल होता आया है। फिर पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होता आया है। कराची पोर्ट को बनने नहीं दिया गया, गवादर पोर्ट को नहीं बनने दिया गया। इस सब में मुत्तहिदा अरब अमारात जो है वो बिलवास्ता या बिला वास्ता कहीं न कहीं उस वो इस्तेमाल होता रहा है और उसके पीछे वही सेहूनी ताकतें थी जो कि उनको ये इस्तेमाल करती आ रही हैं। लेकिन अब वो खुलकर सामने आ गई हैं। पहले उन्होंने इज़राइल के साथ ताल्लुकात और अमेरिका के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने के लिए ओपेक और ओपेक प्लस से निकलने का ऐलान किया और अब जो है वो उन्होंने दोबारा से जो है वो ईरान के ऊपर एक झूठे हमले का जो है वो दावा किया है और उस झूठे हमले के बाद आप देखें कि अमेरिका ने ईरान के खिलाफ महाज़ आराई जो है वो खोल दी है, एक दफ़ा फिर जारियत का ऐलान कर दिया है अमेरिका की तरफ से। तो ये मैं मुसलसल ये कह रहा था कि जो मुज़ाकरात पाकिस्तान में फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर करवा रहे थे, उसका मकसद भी अमेरिका का यही था कि हमने टाइम गेन करना है और उस टाइम गेन के नतीजे में हमने ईरान की नेवल ब्लॉकेड करनी है ताकि ईरान के जो पोर्ट्स हैं उनको उनका मुहासरा किया जाए और वो बड़ी हद तक कामयाब हो गया अमेरिका। और उसके बाद अमेरिका ने जो ईरान काफ़ी हद तक मुज़ाकरात मानने के लिए तैयार भी था, लेकिन मैं बार-बार आपको ये कह रहा था कि अमेरिका जो है वो आज़ाद नहीं है, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो आज़ाद नहीं है अपने फैसले लेने में और ये अमेरिका मीडिया में भी कहा जा रहा है, अमेरिकी सहाफ़ी भी ये समझते हैं, अमेरिका के बेशतर सियासतदान और अपोज़िशन भी ये समझती है कि इस वक़्त डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अमेरिका के नहीं बल्कि इज़राइल के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर रहे हैं और यही वजह है कि ईरान जितना मर्ज़ी मुज़ाकरात में लचक दिखाए, अमेरिका उसको मानने के लिए तैयार नहीं होगा क्योंकि इज़राइल ये चाहता है कि इज़राइल में जो इस वक़्त जो ज़ायनिस्ट थिंकिंग वाली गवर्नमेंट है, वो ये सोचती है कि इस वक़्त मशरिक़ वस्ता मिडल ईस्ट में जंग ज़रूरी है क्योंकि अगर वो जंग इस वक़्त मुसलमानों को कमज़ोर नहीं करेंगी, अरब और गल्फ़ को कमज़ोर नहीं करेंगी, तो उनका जो ग्रेटर इसराइल का जो एक मिशन है, वो मिशन कभी भी शर्मिंदा ताबीर नहीं होगा। तो उस मिशन को शर्मिंदा ताबीर करने के लिए यही असल वक़्त है जहाँ पर इसकी मईशत को कमज़ोर किया जाए, पूरी दुनिया की मईशत को कमज़ोर कर दिया जाए और उसमें जो ग्रेटर इज़राइल की तरफ जो है वो पेशकदमी की जाए। इसीलिए उन्होंने लेबनान में इस वक़्त 4000 जो घर है वो मस्मार कर दिए हैं, उसके ऊपर तबाहियाँ हो चुकी हैं, वहाँ पर बमबारी की जा रही है और जो लेबनान का जो बॉर्डर है, जो इज़राइल के साथ साउदर्न बॉर्डर जो जनूबी लेबनान का बॉर्डर लगता है, उसमें काफ़ी ज़्यादा हिस्सा जो है वो इज़राइली फ़ोर्सेज़ के कब्ज़े में आ चुका है। तो ये तमाम सोच जो है ये इस वक़्त सेहूनी ताकतों की है और इसमें अरब ममालिक के दरमियान रिफ्ट और दरार डालने और गद्दारी का काम जो है वो इस वक़्त मुत्तहिदा अरब अमारात कर रहा है और मुत्तहिदा अरब अमारात जो है वो इस वक़्त एक तरह से इज़राइल की प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रहा है और ये प्रॉक्सी का नाम पाकिस्तान में ईरान ने ऑफ़िशियली जो है ये कह दिया है। दूसरी तरफ पाकिस्तान की सूरत-ए-हाल ये है कि इसमें भी आलमी जो मंज़रनामा है उसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता क्योंकि इस वक़्त जो बदलती हुई सूरत-ए-हाल है आलमी मंज़रनामे के नज़र इस वक़्त मुस्लिम ममालिक के दरमियान कोई भी के बीच ऐसा कोई भी लीडर मौजूद नहीं है अनफॉर्चुनेटली जो तमाम उम्मत मुस्लिमा को लीड कर सके और इस सूरत-ए-हाल में ना सिर्फ़ उम्मत मुस्लिमा को बल्कि अमेरिका और वेस्ट को भी ये बावर करवा सके कि इस वक़्त जो सेहूनी ताकतें पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रही हैं, जो इस वक़्त मिडल ईस्ट में कोई जो जंग चल रही है, ये इसका शिकार जो है वो सिर्फ़ मुसलमान या जो ईस्टर्न कंट्रीज़ हैं वो नहीं होंगी, बल्कि पूरा यूरोप इस वक़्त की ज़द में है, वेस्ट इसकी ज़द में है, इवन अमेरिका जैसी मईशत जो है वो इसकी ज़द में है, अमेरिकन जो कंपनीज़ हैं वो इसकी ज़द में आ चुकी हैं। तो इस वक़्त कोई ऐसा लीडर, कोई ऐसा जो रहनुमा है वो इस वक़्त पूरी दुनिया में मौजूद नहीं है। एक खलासी है, एक वैक्यूम बन चुका है जो कि इस वक़्त पूरी दुनिया को इकट्ठा कर सके और बावर करवा सके कि इस वक़्त जो सेहूनी ताकतें आपके साथ कर रही हैं, उनका मिशन जो ग्रेटर इज़राइल का मिशन है, उसके नतीजे में पूरी दुनिया जो है वो उसकी मईशत कमज़ोर होती जा रही है और पूरी मईशत को बड़े शदीद नुकसानात पहुँच रहे हैं। और जहाँ पर ये सारी सूरत-ए-हाल है और जैसे अरब ममालिक के जो लीडर्स हैं उनको एक-एक करके या तो मार दिया गया या कैद कर दिया गया या
وہ جو ہے ان کی معیشت کو اتنا کمزور کر دیا گیا ہے کہ وہ آواز نہیں اٹھا سکتے۔ اسی طرح جو بھارت ہے، بھارت ایک اسرائیل کی پراکسی کے طور پر ریجن میں کام کر رہا ہے، اس کی معیشت مضبوط ہے، لیکن وہ بھی ایک اسرائیل کی پراکسی ہے اس ریجن کے اندر، جس طرح یو اے ای پراکسی ہے اس ریجن کے اندر اسرائیل کی، اسی طرح بھارت بھی ایک ریجن کے اندر ایک پراکسی کے طور پر کام کر رہا ہے، اور اس کا کام یہ ہے کہ پاکستان کو جو ہے وہ اکنامکلی بھی ہٹ کرنا ہے، اور پاکستان کے اندر جو حالات ہیں وہ بھی ہٹ کرنا ہے۔ دوسری طرف جو پاکستان کی معیشت ہے اس کا حال ایسا بنا دیا گیا ہے کہ پاکستان کی لیڈرشپ میں اتنی کوئی سخت نہیں ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹلی کوئی فیصلے لے سکے، اور اگر کوئی انڈیپینڈنٹ فیصلے لینے کا کوئی اختیار رکھتا تھا، کوئی بات کرتا تھا، تو اس کو جیل میں قید کر دیا گیا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہ ساری صہیونی طاقتیں، سازشیں اور اسی کے نتیجے میں ہونے والی جتنی تبدیلیاں ہیں اس کے نتیجے میں عمران خان کو بھی قید کیا گیا ہے، اور اسی وجہ سے میں کہتا ہوں کہ عمران خان کی جلد مستقبل قریب میں کوئی رہائی کا کوئی امکان موجود نہیں ہے۔ تو اس صورتحال میں عمران خان کو کیا کرنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے، عمران خان کی اس وقت سوچ کیا ہونی چاہیے، اس پر میں اگلے کچھ ویلاگز میں ضرور بات کروں گا کہ کیا عمران خان کو اس وقت جیل میں رہنا چاہیے، کیا عمران خان کو اس وقت جیل سے باہر آنے کے لیے کوئی ڈیل نہیں کرنی چاہیے، کیا عمران خان کی سوچ کو اپنی تبدیل نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ اس وقت عالمی منظرنامہ بڑی تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہا ہے، اور اس میں عمران خان کو کیا اپنی اسٹریٹجی اپنانی چاہیے اس پر تو بات کریں گے، لیکن مراد سعید کے حوالے سے کچھ بات کر لیتے ہیں کہ مراد سعید کہاں ہیں، وہ منظر عام پر کیوں نہیں آ رہے، وہ کب منظر عام پر آئیں گے، اور ان کا جو ایک پیغام ہے اس پر بھی ہم بات کریں گے۔ سب سے پہلے تو میں مراد سعید کا جو پیغام ہے وہ ذرا آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ مراد سعید نے پیغام دیا ہے کہ قید تنہائی میں ڈالنے سے قبل وکلاء، اراکین اسمبلی اور پارٹی قیادت کے لیے احکامات تھے کہ عدالتوں کے باہر دھرنا دیں جب تک انصاف نہیں ملتا، یعنی عمران خان کے یہ احکامات تھے۔ ان سب کو جھنجھوڑ کر یاد کرا چکا ہوں۔ وکلاء کے نام بھی سخت پیغام تھا، اور کیوں نہ ہوتا، پارٹی عہدوں سے لے کر اسمبلی ٹکٹ اور بار الیکشن تک عمران خان کے نام پر لڑے جاتے ہیں، لیکن خان صاحب کے احکامات کے باوجود عدالت کے باہر مستقل بما اراکین اسمبلی دھرنا نہیں دیا جا سکتا۔ پہلے بارش تھی، پھر رمضان تھا، اب گرمی ہے۔ یعنی مراد سعید نے اپنے اس پیغام کے اندر وکلاء کی کارکردگی پر بھی سوال اٹھائے ہیں، وکلاء کے حوالے سے بھی ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خان صاحب کی بیماری، ڈرون حملے، آپریشن بدلتے ہوئی بین الاقوامی حالات، پیٹرول کی قیمتوں میں ہوش ربا اضافہ، بیجا ٹیکسز، مہنگائی کے تناظر میں تحریک چلانے کی صلاح، صرف صوبہ نہیں ملک بند کرنے کا پلان، عمران خان صاحب کی صحت کے معاملے پر متحرک ہونے کی درخواست، ایوانوں سے استعفوں کے ذریعے حکومت سے لیجیٹیمیسی واپس لینے کے لیے سب سے پہلے اپنے استعفے کی پیشکش۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی اسیری کے ذمہ دار ان میں سے کوئی فرد نہیں بلکہ بین الاقوامی اسٹیبلشمنٹ کی ایما پر برسر پیکار عاصم منیر، قانونی اور غیر قانونی طور پر اس کے ماتحت آنے والے ادارے اور اس کے اشاروں پر ناچنے والی سیاسی قوتیں ہیں۔ مگر کیا عمران خان اپنی ذات کے لیے مقید ہے کہ اس کی رہائی کے لیے اپنی پوری قوت سے کوشش کرنا بھی کسی کا فرض نہیں، قیادت سے لے کر قوم تک کسی کا بھی نہیں؟ اب یہ یہاں پر وہی بات جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اور ان کے کارندے کر رہے ہیں پاکستان کے ساتھ، وہ مراد سعید نے بھی اپنی اس ٹویٹ میں ذکر کیا، اور ساتھ میں قوم کے نام پہ بھی ایک سوال چھوڑا کہ کیا پارٹی قیادت نہیں تو کیا قوم بھی، ان کی بھی ذمہ داری نہیں بنتی بحیثیت مسلمان، بحیثیت پاکستانی، کہ آپ اس وقت غلاموں کی زندگی گزار کر اور آزادی کے لیے جدوجہد نہ کر کے آپ کیا پیغام دے رہے ہیں؟ دیکھیں، آزادی اتنی آسانی سے تو کبھی کسی قوم کو نہیں ملی۔ اگر آپ نے انگریزوں کی سے آزادی 1947 میں پاکستان نے قائد اعظم محمد علی جناح کی لیڈرشپ میں حاصل کی، تو اس وقت بھی پاکستانی یا مسلمان جو تھے انہوں نے قربانیاں دی، وہ باہر نکلے، انہوں نے جدوجہد کی۔ اس وقت پاکستان کے اندر جدوجہد ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ اگر کوئی لیڈرشپ نہیں ہے تو پاکستانی قوم کے اندر بھی کوئی جدوجہد کا وہ ایک جو ارج ہوتی ہے، جو بھوک ہوتی ہے، جو پیاس ہوتی ہے، وہ پیاس نظر نہیں آ رہی، ایک نا امیدی سی ہے اور مایوسی سی ہے۔ اس وقت اگر عمران خان نا امید نہیں ہے تو پاکستانی قوم کیوں مایوس ہو چکی ہے؟ اس وقت عمران خان اپنے جیل میں بیٹھ کر 1000 دن مکمل کر چکے ہیں، اور وہ آج بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نہیں جھکوں گا، میں مر جاؤں گا، لیکن میں یہ سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ تو پاکستانی قوم کیوں سمجھوتا کر کے بیٹھ چکی ہے؟ جھنجھوڑا کیوں نہیں جا رہا؟ کیوں اس وقت لیڈرشپ نہیں ہے؟ تحفظ آئین پاکستان کے حوالے سے
مراد سعید کہتے ہیں کہ مہینوں بعد ایک بیٹھک منعقد کرنے کا فیصلہ خود کر سکتی ہے۔ سی ایم جلسے کا اعلان اور پھر ملتوی خود کر سکتا ہے۔ اراکین اسمبلی شادیوں اور دعوتوں میں مخالفین کے ساتھ بیٹھنے کا فیصلہ خود کر سکتے ہیں۔ مارکو پولو بن کر دنیا کے چکر لگانے کا فیصلہ خود کر سکتے ہیں۔ سیاسی کمیٹی خود کو محب وطن ثابت کرنے کے لیے ایمرجنسی اجلاس بلا سکتی ہے۔ تنظیمی عہدوں کے نئے نوٹیفیکیشن کر سکتی ہے۔ صوبائی حکومت فارم 47 وزیر اعظم اور صدر کے ساتھ خود بیٹھنے کا فیصلہ کر سکتی ہے۔ کور کمانڈر ہاؤس کا رخ کر سکتی ہے۔ لیکن جب عمران خان کا سوال ہو تو سیاسی کمیٹی کا جواب ہوتا ہے تحفظ آئین پاکستان، اور ان کا جواب ہوتا ہے پی ٹی آئی قیادت فیملی کا نام لیتی ہے، اور پھر سی ایم پر بات آ جاتی ہے، اور یہی سلیم اللہ سے کلیم اللہ اور کلیم اللہ سے سلیم اللہ چلتا رہتا ہے۔ تو جب سارے فیصلے اپنے طور پر کیے جا سکتے ہیں تو تحریک کا فیصلہ کیوں اپنے طور پر نہیں کیا جا سکتا؟ محض اس کے لیے عمران خان کی ہدایت درکار ہے، اور جہاں عمران خان کی ہدایت میسر ہے وہاں ہیلے بے شمار ہیں۔ مان لیتے ہیں کہ ایک منزل ایک ہے لیکن طریقہ کار مختلف ہے، تو ایک دن کے نوٹس پر آپ سب ایک چھت کے نیچے بیٹھ کر مشترکہ اجلاس بلا کر عملی جدوجہد کا فیصلہ کر سکتے ہیں، اور ادھر ہی مشترکہ پریس کانفرنس کا انعقاد بھی ہو سکتا ہے۔ چلو یہ بھی مان لیتے ہیں کہ زیادہ تر تحریک کے حق میں ہیں، تو کچے دھاگے توڑنے کے لیے اجلاس کو لائیو نشر کیجئے۔ ویسے بھی کون سا ایٹم بم کا فارمولہ ڈسکس ہونا ہے، تو جو بھی رکاوٹ ہوگی قوم خود اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کا بھی احتساب کر لے گی۔ ہمیں تو گراؤنڈ ریئلٹی نہیں معلوم نا، تو بس پبلکلی مشورہ دے دیا، کیونکہ خان صاحب کی بیماری کے وقت میں نے ایک وائس نوٹ میں وہ تمام تجاویز دہرائے جو میں قیادت کو بارہا بیچ چکا تھا۔ نہ ہی کوئی کال دی، نہ ہی کوئی فیصلہ کیا، لیکن خان صاحب کے لیے کچھ کرنے کے بجائے مجھے قیادت اور صوبائی حکومت نے پیغام بھجوایا کہ آپ کے ایک وائس نوٹ سے تحریک کو irreversible نقصان ہوا ہے، سیریسلی، اور یہ میرے ساتھ پہلی مرتبہ نہیں ہوا۔ 3 سال بہت لمبا عرصہ ہوتا ہے، وہ بھی ناحق اسیری، اور عمران خان جیسا لیڈر۔ 4 سال مجھے ہو گئے، پہلے دربدر اور پھر مستقل اور پھر روپوشی بھی ایسی کہ کوئی ایک ہفتہ بھی نہ گزار سکے۔ آج صرف مل بیٹھ کر ایک جہد مسلسل کی گزارش کر رہا ہوں، اگر نہیں ہو رہا آپ سے، تو جیسا آپ ہمارے بیانیے کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے، ہم آپ کی غفلت کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے۔ اور یہ جو کرنل سے مل کر ایک دوسرے کو مشورہ دیتے ہو کہ خان تو جیل میں ہی رہے گا، مراد سعید تو پاگل ہے، نہ اپنی پرواہ ہے نہ کسی اور کی، تو وہ جب بھی نظر آیا مارا جائے گا، اپنی زندگی کیوں خراب کرتے ہو؟ تو اتنا کہوں گا، اللہ آپ کو مزید آسانیاں دے، لیکن ہمارے مقصد، ہماری جدوجہد، ہماری زندگی کی قیمت پر نہیں، بالکل بھی نہیں۔ کوئی فیصلہ کیجئے۔ مراد سعید نے پوری پارٹی کے اوپر چارج شیٹ کر دیا ہے، اور مراد سعید اس وقت سمجھتے ہیں کہ یہ جو پارٹی ہے یہ بھی کچھ نہیں کر رہی، وکیل کچھ نہیں کر رہی، قیادت کچھ نہیں کر رہی، اور عوام بھی کچھ نہیں کر رہی، تو پھر ایسے میں مراد سعید منظر عام پر خود کیوں نہیں آ جاتے؟ یہ سوال ہمیشہ اٹھتا ہے جب مراد سعید کا پیغام سامنے آتا ہے، تو ہر انسان یہ سوال کرتا ہے، خاص طور پر مراد سعید کا ناقد، کہ وہ منظر عام پر کیوں نہیں آتے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مراد سعید منظر عام پر اس لیے نہیں آ رہے کہ مراد سعید پاکستان کے اندر موجود نہیں ہے۔ مراد سعید اگر پاکستان کے اندر موجود ہوتے تو ان کو اپنی جان کی پرواہ نہیں تھی۔ مراد سعید کا جو مزاج ہے وہ کبھی بھی اپنی جان کو اتنا مقدم رکھ کے اتنا پیچھے نہ بیٹھے رہتے، اور وہ اس طرح کے پیغامات نہ بھیج رہے ہوتے۔ یقینی طور پر وہ بے بس ہے، وہ پاکستان میں اس وقت موجود نہیں ہے، وہ کسی ایسی جگہ پر موجود ہے جہاں سے وہ پاکستان واپس نہیں آ سکتے، اور اگر وہ پاکستان واپس آئیں گے تو وہ لیڈ نہیں کر سکیں گے، ان کو گرفتاری کا سامنا کرنا پڑے گا، اور اگر وہ پاکستان میں ہوتے تو وہ منظر عام پر آ چکے، وہ اپنی گرفتاری سے نہ خوفزدہ نہ ہوتے، اور وہ کھل کر تحریک چلاتے۔ لیکن مراد سعید کا پیغام نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے لیے بلکہ پاکستان کی عوام کے لیے بھی جھنجھوڑنا کے لیے کافی ہے کہ کیا وجہ ہے کہ آپ سب لوگ عمران خان کی صحت کے اوپر کمپرومائز کر بیٹھے ہیں، اور ایک بار پھر سے غلامی کی زنجیروں میں جکڑ چکے ہیں۔ اس کا ضرور سوچیے گا، اور اس کا جواب مجھے ضرور دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔